अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका मेज़बान नुमान मलिक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। आज सोमवार का दिन है, 26 तारीख है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बहुत बड़ी खबर आती है। वो खबर क्या है और क्यों सरफराज डोगर साहब जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने इमान मजारी को वकील मानने से इनकार कर दिया है। वकील इस वक्त सड़कों पे हैं, ये पूरा मामला आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा किसान इस वक्त सरापाए एहतजाज हैं। उनका स्लोगन जो है सरकार जगाओ किसान बचाओ के हवाले से, और ये क्या मामला है ये सारी तफसील भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और राय भी आप जरूर दिया करें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा की गिरफ्तारी के हवाले से। वकला ने कॉल दी थी कि 3 दिन हड़ताल करेंगे। उसके बाद हुआ कुछ यूं है कि आज जैसे ही चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब आते हैं तो वो पूछते हैं कि जी ये क्या मामला है, क्यों हड़ताल हो रही है। तो उन्होंने कहा कि जी वकला की गिरफ्तारी के खिलाफ जो है हड़ताल है। उन्होंने कहा कौन से वकला? उन्होंने कहा ईमान मजारी। तो उन्होंने कहा आप ईमान मजारी को क्या वकील समझते हैं? तो इसके बाद जो वकला हैं वो चुप हो गए। तो उन्होंने कहा अगर आप उनको वकील समझते हैं कि आए मेरे चैम्बर में और आके बात करें। ये बात की है सरफराज डोगर साहब ने जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। उसके बाद हुआ कुछ यूं है, 3 दिन की कॉल है क्योंकि इनकी जो गिरफ्तारी हुई है ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा की, तो उस हवाले से वकील बड़ी तादाद में इस वक्त सड़कों पर नजर आ रहे हैं। खूब नारेबाजी हो रही है, हाथों में स्लोगन उठाए हुए हैं, बैनर उठाए हुए हैं और उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ उनके ऊपर बहुत सारी आप कह सकते हैं लाइनें लिखी हुई हैं। दूसरी तरफ जो है बात वही आ जाती है कि बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। मैं ये क्यों कह रहा हूँ? मैं जो इसलिए कह रहा हूँ कि वो हम पाकिस्तानी हैं, जब हमें उठने का वक्त होता है, जब खड़े होने का वक्त होता है किसी जुल्म के खिलाफ, तो उस वक्त हम सोए हुए होते हैं। और जब चीजें गुजर जाती हैं तो फिर हम ये कहते हैं कि काश ये हम उस वक्त जाग जाते। ये इसलिए कह रहा हूं कि 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम जब मंजूर हो रही थी इसी शहर इक्तदार इस्लामाबाद में, तो अगर उस वक्त स्टैंड ले लेते वकील तो आज ये दिन ना देखने पड़ते। क्योंकि ना इतनी सर्दी है, इस सर्दी में ना ये एहतजाज होता, ना गिरफ्तारी होती और ना इस तरह की बातें जो हैं वो सुनने को हमें मिलती। तो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिक्योरिटी के हाई अलर्ट है। जो पुलिस है, पुलिस के खिलाफ खूब नारेबाजी हो रही है। कैंटीन पे पुलिस बैठी हुई थी, वकला ने उनको निकाल के बाहर भगा दिया। और दूसरी तरफ मैं आपको ये भी बता दूं कि 3 दिन की हड़ताल है। उसके अलावा कैदी वैन भी वहां पे मौजूद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, और बहुत सारी चीजें भी देखने को मिल रही हैं। और सिक्योरिटी के साफ बात है कि सख्त इंतजामात किए गए हैं। अब देखते हैं आगे क्या सूरत हाल बनती है। अभी तक जो है हादी अली चट्ठा और ईमान मजारी साहिबा से कोई रब्ता नहीं हुआ, और ये भी खबरें थीं कि ईमान मजारी साहिबा जो हैं वो प्रेग्नेंट हैं और उनके साथ उनकी वालदा का कल इंटरव्यू आता है और वो कह रही हैं कि हम राब्ते में हैं। जैसे ही हमें हमारा राब्ता होता है, पता चलता है वो कहाँ पे हैं, तो उसके बाद जो है हम देखेंगे कि क्या क्या हालात हैं या क्या चल रहा है। दूसरी तरफ डॉक्टर बाबर अवान साहब जो हैं वो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर, उनके साथ बहुत सारे वकील भी थे। उन्होंने कहा कि जी चीफ जस्टिस साहब को सोचना चाहिए, एक दिन रिटायर्ड होना है और ये सारी चीज़ें भी जहन में इंसान की होनी चाहिए। जो कुछ यहाँ पे हो रहा है ये बिल्कुल गलत हो रहा है। दूसरी तरफ जो हामिद मीर साहब हैं उन्होंने भी एक ट्वीट किया है। वो ट्वीट कुछ यूं है कि वो हादी अली चट्ठा और ईमान मजारी के हवाले से लिखते हैं। मैं ये ट्वीट भी पढ़ के आपको बता देता हूँ। ईमान मजारी और उनके वकील शौहर हादी को उम्र कैद से ज्यादा सख्त सजा सुनाई गई। अपने मुखालफिन और नाकदीन को झूठे मुकदमात के जरिए जेलों में कैद करने वाले हुक्मरान कभी चैन की जिंदगी नहीं गुजारते, क्योंकि किसी न किसी दुखी माँ की बददुआ एक दिन उन्हें भी जेल पहुंचा देती है। इसी ट्वीट के हवाले से हामिद मीर साहब ने आज एक कॉलम भी लिखा। उनका कॉलम भी मैं पढ़ के आपको सुनाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि शहजाद अकबर साहब जिन पे केस था, जैसे इमरान खान साहब के हवाले से केस चल रहा है अलकादर ट्रस्ट का, उनसे उनको इंटरपोल ने बरी कर दिया है, वो मुअत्तल कर दिया गया है। ये
उनके हवाले से ये भी खबर आती है कि जो उन पे हमला हुआ था, हमला आवर का गिरोह जो है वो भी गिरफ्तार हो चुका है। और वो कह रहे थे अपने व्लॉग में कि जनाब बहुत जल्दी जो लोग इसके पीछे हैं, जिन्होंने ये सारा कुछ करवाया है, वो बहुत जल्दी सामने आएंगे। दूसरी तरफ किसान जो हैं सरापा एहतजाज हैं। हमने पढ़ा कि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है और हम दुनिया में दूसरे तीसरे नंबर पे आते हैं ज़राअत के हवाले से, लेकिन कभी चीनी बहरान अब शुरू हो जाता है, कभी किसी फसल के हवाले से बहरान शुरू हो जाता है, कभी आप कह सकते हैं इस मुल्क में खादों की कमी हो जाती है, कभी बिजली महंगी हो जाती है, किसी न किसी हवाले से किसान जो हैं उनको डसा जाता है। ये वीडियो मैंने एक इसी हवाले से आज से 1.5 महीना पहले की थी। एक खबर थी कि आने वाले जो 2-3 महीने हैं वो किसानों के लिए बड़ा आप कह सकते हैं मुश्किल वक्त लेके आ सकते हैं। इस वक्त फुल कैंपेन चल रही है, सरकार जगाओ किसान बचाओ, क्योंकि किसान जो हैं किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी होते हैं। और जब किसान खुशहाल होता है तो फिर सारी चीजें और मुल्क की जो है वो भी तरक्की कर रहा होता है। लेकिन आपने देखा, आपने भी ट्विटर पे बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, आलू के हवाले से जो है वो आलू की फसल इस वक्त चारा बन चुकी है। कभी अद्वियात महंगी हो जाती हैं, कभी स्प्रे महंगा हो जाता है, कभी खादें महंगी हो जाती हैं, या किसान की जो फसल होती है उसको उतना रेट नहीं मिलता जितना मिलना चाहिए। इस वक्त बड़ी शिद्दत अख्तियार करती जा रही है किसानों का जो एहतजाज है, किसान रो रहे हैं, पीट रहे हैं। एक किसान जो है वो वजीर आला से इस वक्त इल्तजा कर रहे हैं। एक छोटा सा क्लिप जो है मैंने आप लोगों के लिए निकाला है, आप ये सुन लें, उसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं। वीडियो मरियम नवाज तक पहुंचनी चाहिए। मैं अपील करना मरियम नवाज साहबा नूं कि जनाब तुसी सीएम पंजाब हो ते जट जिमीदार मर थां गए ने। जट्टां जिमीदारां दे पल्ले तुसी कख नहीं छड्डिया। आलूआं वाले साडे भरा रोंदे ने पे, धांज वाले भरा साडे चावलां वाले रोंदे ने पे, साडे जिमीदार भरा मक्कियां बीज के रोंदे ने पे। ਪਹਿਲੋਂ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਕਣਕਾਂ ਬੀਜੀਆਂ ਤੇ ਰੋਂਦੇ ਆ ਪਏ ਤੇ ਸਾਲ ਫੇਰ ਅੱਗੋਂ ਕਣਕਾਂ ਦਾ ਆ ਗਿਆ 26 ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਉਵੇਂ ਹੀ ਰੋਂਦੇ ਆ ਪਏ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋ ਬਾਗ ਲਾਏ ਨੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰਾਂ ਨੇ ਤੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ। ਬਾਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਮਾਲਟਾ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਉਹ 600 ਰੁਪਏ ਦੀ ਦਰਜਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਪਈ। 12 ਮਾਲਟੇ 12 ਕਿੰਨੂ 600 ਰੁਪਏ ਦੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਲੇਕਿਨ ਪਿੱਛੋਂ ਬਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖ ਲਓ। ਸਾਡੇ ਸਰਗੋਧੇ ਦੇ ਭਰਾ ਨੇ, ਮੁਲਤਾਨ ਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿੰਨੂ ਹੋ ਸਕਦਾ 100 ਰੁਪਏ ਜਾਂ 200 ਰੁਪਏ किलो ਜਾਂਦਾ होवे। खुदा दा खौफ कर। जी बिल्कुल, ये आपने सुना। इस तरह की हजारों वीडियोस जो हैं इस वक्त सोशल मीडिया पे मौजूद हैं। किसान बद्दुआएं दे रहे हैं, हाथ उठा उठा के, झोलियां उठा उठा के इस हुकूमत को बद्दुआएं दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पिछले 3 सालों से हम इस जुल्म से गुजर रहे हैं, हमें मुआवजा नहीं मिलता। दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो ये बार बार कह रही है कि मुल्क जो है वो तरक्की कर रहा है, मुल्क ये तरक्की कर रहा है। और ये खबर मैंने आज से 2 महीने 1.5 महीने पहले दे दी थी। आने वाला वक्त जो है वो बहुत मुश्किल होता जाएगा। किसान इस वक्त बिल्कुल आपके सामने हैं। अब देखते हैं कि क्या सूरत हाल ये बनती है। वैसे तो हुकूमती बातें यही हैं कि मुल्क तरक्की कर रहा है, तो मुल्क यही तरक्की कर रहा है कि जिस मुल्क में किसान रो रहे हैं, जिस मुल्क में ज़राई मुल्क कहने के साथ साथ, तरक्की याफ्ता मुल्क कहने के साथ साथ, आज जिस मुल्क का किसान रो रहा है, अब ये जो मामला है ये आप कह सकते हैं शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। कभी किसानों को पेट्रोल की मद में, कभी डीजल की मद में आप कह सकते हैं कि कोई ना कोई बम जो है वो गिराया जाता है, कभी पूरे पैसे नहीं मिलते। और मैंने अपनी आंखों से इस मुल्क में ऐसी फसलों को जलते देखा है। बाद दफ़ा गन्ने का बहरान शुरू हो जाता है, खड़ी फसलें जो हैं उनको आग लगा दी जाती है। क्यों आग लगा दी जाती है? लाजमी बात है, किसान पूरा साल मेहनत करता है और मेहनत करने के बाद जब उसको पैसे नहीं मिलेंगे तो फिर इस तरह की चीज़ें, इस तरह के मामले जो हैं वो तो आएंगे।
تو کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے کسان ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے. اگر یہی معاملات رہے تو پھر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. ہمارے ملک پہ اللہ پاک رحم کرے. اب دیکھتے ہیں آگے کیا صورتحال بنتی ہے. ابھی تک جو بھی فصلیں ہیں، جو بھی چیزیں ہیں، وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت جانوروں کا چارہ بنی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ آج ایک کیس تھا جوئے کی جو ایپس ہیں ان کی پروموشن کے حوالے سے رجب بٹ اور ندیم نانی والے کو آج پیش کیا گیا اور 16 فروری تک اس کیس میں توسیع دی گئی ہے. جی بالکل. دوسری طرف جو تیرا کے حوالے سے نوٹیفیکیشن آیا ہے وفاقی حکومت کا، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے تو کسی کو نہیں کہا کہ نقل مکانی کرنے کے لیے، گھر چھوڑنے کے لیے، لیکن آج سے پہلے ویڈیوز بیان بھی موجود ہیں، ساری چیزیں بھی موجود ہیں. خواجہ آصف نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے اعلان کیا تھا، بات کی تھی کہ ہم آپریشن کر رہے ہیں اور ہم آپریشن کریں گے. تو اب جو سہیل افریدی صاحب ہیں ان کے حوالے سے بھی سازشیں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں. جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، اس سے وزیر اعلیٰ بننے کے وقت جب ان کا نام آتا ہے تو اس وقت بھی سازشیں بڑی آپ کہہ سکتے ہیں کہ زور پکڑ رہی تھیں. کبھی دہشت گرد کہا گیا، کبھی یہ کہا گیا کہ فوجیوں کے جنازے میں شامل نہیں ہوتے، کبھی ان کو آپ کہہ سکتے ہیں سمگلر کہا گیا. تو ابھی انہوں نے کل جو واضح کر دیا ہے کہ جی پہلے بتایا جاتا تھا جہاں پہ بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا تھا، میں بہت سارے جنازوں میں گیا بھی ہوں، لیکن اب مجھے کوئی میسج، کوئی کال نہیں آتی کہیں پہ بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہو. تو یہ پروپیگنڈا بھی انہوں نے آپ کہہ سکتے ہیں بتا دیا ہے. دوسری طرف وادی تیرا کے جو لوگ ہیں اس وقت سخت مشکلات کا شکار ہیں. جو صوبائی حکومت ہے KPK کی اس وقت اس کو دیکھ رہی ہے. سہیل افریدی صاحب مکمل طور پہ لیڈ کر رہے ہیں. کل کا جو بیان تھا ان کا بڑا خطرناک تھا. خطابات جو انہوں نے خطاب کیا بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ خطرے کی باتیں کی، خوفناک باتیں کی. DGI/SPR اسٹیبلشمنٹ کو بھی انہوں نے اشاروں میں ان پہ بھی بات کی. دوسری طرف جو ہے کل منگل کا دن ہے. اب دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے. کل بھی عمران خان صاحب کی جو بہن ہے وہ آئیں گی اور کل ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی. ملاقات تو مشکل ہی ہے. اب جمعرات کا بھی سہیل افریدی صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ بھی اڈیالہ پہنچیں گے. اسٹریٹ موومنٹ میں بڑی جان آتی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا صورتحال جو ہے بنتی ہے. دوسرا جو انہوں نے سب سے بڑی خطرناک بات کی تھی وہ یہ کی تھی کہ میری جان کو خطرہ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. دوسری طرف حامد میر صاحب کا جو کالم آتا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. وہ لکھتے ہیں یہ ایک دکھی ماں کا تکلیف میں ڈوبا ہوا وائس میسج تھا. یہ دکھی ماں پچھلے 7 سال سے اپنے لاپتہ بیٹے مدثر نارو کی بازیابی کے لیے عدالتوں میں دھکے کھا رہی ہے. مدثر نارو ایک صحافی اور شاعر تھا. 2018 میں اس نے اپنی ایک پنجابی نظم فیس بک پر پوسٹ کر دی تھی جس پر اس وقت کے طاقتور لوگ ناراض ہو گئے. مدثر نارو نے 25 جولائی 2018 کے الیکشن کے نتائج پر بھی اعتراضات کیے تھے، لہذا اسے 20 اگست 2018 کو لاپتہ کر دیا گیا تھا. اس کا بیٹا سچل اس وقت صرف 6 ماہ کا تھا. مدثر نارو کی اہلیہ صدف نے 6 ماہ کی بچے کو گود میں اٹھا کر خاوند کی تلاش میں بہت بھاگ دوڑ کی، لیکن خاوند کا کچھ پتہ نہ چلا. اس مشکل وقت میں ایمان مزاری نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں مدثر کی گمشدگی کے خلاف درخواست دائر کی. کچھ عرصہ کے بعد صدف بھی پر اسرار موت کا شکار ہو گئی تو مدثر کی والدہ اپنے پوتے سچل کے ساتھ ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی راہداریوں میں نظر آنے لگی. اب اس دکھی ماں کا واحد سہارا ایمان مزاری تھی جس کی کوششوں سے عدالتوں نے مدثر نارو کی گمشدگی کے مسئلے پر وزیر اعظم عمران خان کو طلب کر لیا تھا. وزیر اعظم نے وعدہ کیا کہ مدثر بازیاب ہو جائے گا، لیکن وعدہ پورا نہ ہوا. پھر عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی. شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے. عدالت نے ان کو بھی طلب کر لیا. شہباز شریف صاحب 2022 میں خود اسلام آباد ہائی کورٹ تشریف لائے اور عدالت میں مدثر نارو کی والدہ اور بیٹے سچل سے وعدہ کیا کہ وہ مدثر نارو کی بہت جلد بازیابی کرائیں گے. وزیر اعظم صاحب کا یہ وعدہ آج تک وفا نہ ہوا، بلکہ جس وکیل ایمان مزاری کی وجہ سے انہیں عدالت میں آ کر ایک جھوٹا وعدہ کرنا پڑا اس وکیل گرفتار کر کے 17 سال قید کی سزا دلوا دی گئی ہے. ایمان مزاری اور ان کے وکیل شور ہادی چٹھا کو 17 سال قید کے علاوہ مجموعی طور پر 3 کروڑ 60 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے. یہ سزا کم اور کسی کا غصہ زیادہ نظر آتا ہے اور اس لیے مدثر نارو کے بے بس ماں مجھے یہ پوچھتی ہے کہ کیا ایمان اور ہادی کوئی دہشت گرد تھے، ان پر اتنا غصہ کیوں؟ مدثر نارو کی بوڑھی ماں اور بیمار باپ ایمان مزاری اور ان کے شوہر کی گرفتاری پر احتجاج کے لیے فیصل آباد سے لاہور آئے. پریس کلب کے باہر بینر اٹھا کر کافی دیر تک کھڑے رہے. مدثر نارو کے صحافی دوستوں کے ساتھ مل کر ایمان مزاری کے حق میں نعرے بازی کی اور واپس چلے گئے. ان کے بس میں جو تھا انہوں نے کر دیا. ایمان مزاری ان بوڑھے ماں باپ کی آخری امید تھی اور اس آخری امید 17 سال قید کی سزا دے دی گئی ہے. یہ سزا پیکا ایکٹ کے تحت دی گئی ہے.
ستم ظریفی یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت میں ایمان مداری کی والدہ ڈاکٹر شیریں مداری وفاقی وزیر تھیں اور اس دور میں بھی ایمان پر مقدمے قائم ہوتے تھے۔ ایمان اکثر تحریک انصاف کی حکومت پر تنقید کرتی تھیں اور ان کی والدہ صاحبہ اپنے دفاع میں کہتی کہ میں اپنی بیٹی کے سیاسی خیالات پر کوئی پابندی نہیں لگا سکتی۔ پھر عمران خان کی حکومت بدل گئی تو ان کے ساتھ کئی ساتھی بھی بدل گئے۔ ڈاکٹر شیریں مداری کی سیاسی وفاداری تبدیل کرانے کے لیے ان پر ایک جھوٹا مقدمہ بنایا گیا۔ اس مقدمے میں ان کی ضمانت ہو گئی تو انہیں ایک مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا۔ اس ناانصافی پر ایمان مداری نے اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے بارے میں کچھ سخت باتیں کہہ دیں۔ باجوہ صاحب غصے میں آ گئے۔ 26 مئی 2022 کو ایمان مداری کے خلاف ایک افسر کی درخواست پر اسلام آباد کے تھانے رمنا میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ انہیں گرفتار بھی کر لیا گیا۔ مقدمہ عدالت میں پہنچا تو ایمان کے وکیل زینب جنجوعہ نے جنرل باجوہ کے بارے میں کہے گئے الفاظ پر افسوس کا اظہار کر دیا۔ عدالت نے معاملہ نمٹا دیا۔ ستمبر 2023 میں ایمان پر ایک اور مقدمہ درج کیا گیا اور پھر یہ سلسلہ چلتا ہی چلا گیا۔ کمزور اور بے بنیاد مقدمات کے باعث ایمان کو گرفتاری کے بعد رہائی مل جاتی تھی، لیکن پھر پیکا ایکٹ 2025 منظور ہو گیا۔ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم آ گئی۔ پیکا ایکٹ کے تحت مقدمات کی سماعت شروع ہوئی تو ایمان کا خیال تھا کہ انہیں 6-7 ماہ کے لیے جیل بھیجا جائے گا۔ شاید اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کا جرم بہت بڑا تھا۔ وہ صرف بدتمیز نہیں تھی بلکہ 2 وزرائے اعظم کو عدالت میں طلب کروا چکی تھی۔ کئی طاقتور لوگ اس کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے، لہذا اس غصے کے باعث ایمان اور ہادی کو عمر قید سے بھی بڑی سزا سنا کر بھاری بھرکم جرمانہ عائد کر کے دراصل یہ پیغام دیا گیا کہ پاکستان سافٹ لوگوں کے لیے ہارڈ اسٹیٹ بن چکا ہے۔ یہ سافٹ لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنا نظریہ نافذ کرنے کے لیے بندوق نہیں اٹھاتے بلکہ پرامن سیاسی اور قانونی جد و جہد کرتے ہیں۔ جب ریاست اپنے سافٹ لوگوں کے ساتھ بھی دہشت گردوں جیسا سلوک کرے تو وہ سمجھ لیجیے گا کہ ریاست اپنے غصے کے باعث کمزور ہو چکی ہے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ کالم لکھا ہے حامد میر صاحب نے، بہت کمال کالم لکھا ہے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، یہ ہارڈ اسٹریٹ بن چکی ہے اور وہی ایمان مداری جو کل تک لوگوں کی آواز تھی آج وہ جیل میں ہے، اور جو لوگ جو ہیں ان کی آواز بن رہے ہیں، وکیل سڑکوں پہ ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت سیکورٹی ہائی الرٹ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔